अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सोशल टॉक में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपकी मेज़बान नूर अमानुल्लाह। नाज़रीन, आज हम प्रोग्राम सोशल टॉक में एक ऐसे अदारे की कारकर्दगी पर बात करने जा रहे हैं जो वाकई तमाम तर सोशल इश्यूज़ पर, तकरीबन तमाम तर काम कर रहा है। हम सोशल इश्यूज़ की बात करते हैं, हम उनके हल भी तलाश करते हैं, लेकिन या तो हम डिबेट्स तक रह जाते हैं या हम हल डिस्कस करने तक, एक डिस्कशन तक ही महदूद रह जाते हैं। लेकिन खुशी तब होती है जब हम किसी ऐसे अदारे को काम करता देखते हैं जो अपने जोरे बाजू पर आगे आता है। और अदारा तो बहुत बाद में जाकर बनता है। पहले तो एक ख्याल होता है, फिर उस ख्याल की तकमील होती है, फिर उस ख्याल से एक ग्रुप बनता है और उस ग्रोथ से फिर एक अदारा बनता है। तो वो जो एक ख्याल आता है वो किसी एक इंसान को आता है और फिर उस एक इंसान के हम ख्याल लोग जब मिल जाते हैं तो फिर वो एक जत्था, एक अदारे की शक्ल इख्तियार कर लेता है। और जब वो अदारा बनता है और फिर ख़ास तौर पर वो अदारा जो हम सब की छोटी छोटी कोशिशों से आगे चल रहा हो, आगे बढ़ रहा हो, तो फिर वो हम सब के लिए काबिल फ़ख्र होता है। एक ऐसे ही अदारे की आज हम कहानी भी डिस्कस करेंगे, उसकी कारकर्दगी भी आपके सामने लाकर रखेंगे और उस अदारे के बारे में मैं आप सबको बताती चलूँ। तकरीबन 19 सालों से 2007 से लेकर अब तक वो अदारा काम कर रहा है और ना जाने कितने जोड़े बना चुका है, कितने लोगों की शादियां करवा चुका है और कितनी इज्तमाई शादियां हो चुकी हैं और ना जाने कितने लड़के लड़कियों को ना सिर्फ तालीम दे चुका है बल्कि हुनरमंद बना चुका है। तो यकीनन आप सोच रहे होंगे ऐसा कौन सा अदारा है जिसे हमारी हुकूमत चला रही है, या कौन सी ऐसी सियासी जमात है जिसके दौरे हुकूमत में ये अदारा बनाया गया होगा या ये महकमा बनाया गया होगा। तो आप सबको बताती चलूँ कि ये एक वो अदारा है, एक वो फलाही अदारा है जिसे कोई हुकूमत नहीं चला रही, जिसे आप जैसे, मेरे जैसे, हम सब ऐसे लोग चला रहे हैं जो इंसानियत के लिए काम करना चाहते हैं, जो अपनी सोसाइटी में दर हकीकत एक जो हम कहते हैं ना बिगाड़ पैदा हो रहा है, उस बिगाड़ को, पैदा होते बिगाड़ को ख़त्म करने के लिए जो लोग काम कर रहे हैं वो इस महकमे को चला रहे हैं। मैं बात कर रही हूँ डोर ऑफ अवेयरनेस की। डोर ऑफ अवेयरनेस का जहाँ जिक्र होता है वहाँ हमारे साथ कुछ ऐसी नुमाया शख्सियात होती हैं जिनका हम जिक्र ना करें तो ये ज़्यादती होगी, क्योंकि डोर ऑफ अवेयरनेस एक जो ख्याल था और फिर ख्याल से ये अदारा बना, अदारे से आज हम सब देख रहे हैं एक ऐसी जिद्दोजहद के साथ शुरू होने वाली एक पूरी, एक जो इनकी एक कोशिश थी, एक पूरी एक तहरीक थी, वो अब इतनी तेज़ी से बढ़ रही है आगे कि हम सबको तारीफ़ करनी चाहिए। तो आज के शो में हम डोर ऑफ अवेयरनेस के मेहमानों से बात करेंगे और उन शख्सियात से बात करेंगे जिन्होंने डोर ऑफ अवेयरनेस को खड़ा किया है और कहाँ से ख्याल आया, किस तरह से काम कर रहा है, और इस सारे मौज़ूआत पर बात करेंगे। फिल वक्त हम बढ़ते हैं एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ। मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे एक ऐसे अदारे की कारकर्दगी पर जिसे बहुत सारी खूबसूरत शख्सियात मिलकर चला रही हैं और तकरीबन 19 साल हो चुके हैं इस जद्दोजहद का आगाज़ हुए। आगाज़ की बात करें तो हम सभी सोचते हैं कि ख्याल कैसे आया और एक इतनी बड़ी तहरीक चलाने के लिए किसी एक इंसान ने तो पहला कदम उठाया होगा, और वो जो पहला कदम है वो किसने उठाया। आज हमारे साथ स्टूडियो में जो दो गेस्ट मौजूद हैं उनमें एक वो गेस्ट भी मौजूद हैं जिन्होंने डोर ऑफ अवेयरनेस का आगाज़ किया, वो पहला कदम लिया और फिर उस पहले कदम में दीगर शख्सियात ने भी, दीगर लोगों ने भी उन्हें ज्वाइन किया। मैं बात कर रही हूँ रूबा हुमायूं साहिबा की, जो चेयरपर्सन है डोर ऑफ अवेयरनेस की, और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है आयशा नजम साहिबा, जो कि सेक्रेटरी जनरल डोर ऑफ अवेयरनेस हैं। दोनों अपनी आज की मेहमानों को मैं वेलकम कहना चाहती हूँ। थैंक यू सो मच आप दोनों की कीमती वक्त का। रूबा जी, क्योंकि आप चेयरपर्सन हैं तो आपसे आगाज़ करना चाहूँगी कि वो पहले कदम पर थोड़ी बात कर लेते हैं जो उठाना सबसे मुश्किल होता है, सबसे ज़्यादा स्ट्रगल उस पहले कदम को उठाने में होती है। तो उस पहले कदम की ज़रा कहानी हमें बताइए। बेसिकली पहला कदम हो या
کوئی بھی قدم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہی اٹھتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے یہ آئیڈیا بھی آتا ہے کہ ہم ان بچوں پہ کام کریں, ان بچوں کو ہم تعلیم دیں, یہ باہر کیوں پھرتے رہتے ہیں. اس طرح کے سوالات میرے ذہن میں بہت دفعہ آئے اور میں نے ان کے اوپر ذرا تھوڑا سا کام کرنے کی کوشش کی. ہمارا ایک گھر کا چھوٹا سا پروجیکٹ تھا کہ 100 لوگوں میں ہم کھانا بانٹتے تھے ہر جمعرات کو. تو وہ کھانا تقسیم کرتے ہوئے جب میں ان سے بات چیت کرتی تھی, میں کہتی تھی یہ بیٹے لائن بناؤ, تمیز سے لو, تھینک یو بولو. وہ کہتے تھے ایسی باتیں ہمیں کبھی کسی نے نہیں کہیں. تو یہ جھگیوں کے بچے تھے کچھ, جن میں کھانا تقسیم کرنے کا سلسلہ ہمارا تھا گھر کا. تو وہ اس کے بعد جب وہ سلسلہ کے اندر ہی میں نے ان سے جب بات چیت کی تو انہوں نے کہا کہ آپ اگر ہمیں بتائیں گی تو ہم سیکھیں گے, ہمیں کسی نے کبھی سکھایا نہیں. تو اس بات پہ مجھے ایسے لگا کہ جیسے اب یہ میرے لیے چیلنج بن گیا کہ مجھے ان کو پڑھانا ہے. اور وہ وہاں سے پھر میں نے یہ سوچا کہ ان کو میں کچھ کتابیں کاپیاں منگا کے دیتی ہوں اور ان کو پڑھاتی ہوں بیٹھ کے. تو میرے پاس صبح کا ٹائم بھی فارغ ہوتا تھا, تو وہ پھر اس ٹائم کو بھی یوٹیلائز کیا اور وہاں پہ بیٹھ کے جھگیوں میں انہوں نے بھی ایک جھگی مجھے صاف کر کے دی کہ یہاں پہ آئیں ہمیں بیٹھ کے پڑھائیں. تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے, پھر میں ان کو پڑھانے لگ گئی. اور وہ 1 سال مجھے لگا کہ پہلا اسکول قائم کرنے میں ان پہ بہت زیادہ ایکسپیریمنٹ کیے. میں نے انہیں اسکول بھی داخل کرایا, پھر میں نے کوشش کی کہ یہ لوگ کسی سسٹم کا پارٹ بن جائیں, لیکن وہ نہیں بنے. جو بھی میں نے کتابیں, یونیفارم کچھ بھی لے کے دیا وہ سب ضائع کر دیتے تھے. تو پھر میں نے وہیں پہ 2 ٹیچرز رکھی, ایک جگہ رینٹ پہ لی, اور پہلا اسکول جو تھا میرا 1 سال لگ گیا قائم کرتے ہوئے. اس کے بعد تو مجھے آئیڈیا ہو گیا کہ ان کے اوپر کام کرنا کیسے ہے. پھر میں نے اسی طرح سے مختلف جگہوں پہ 5 اسکول کھولے مختلف بستیوں میں, اور وہ پھر الحمدللہ میں اپنے گھر کی چیریٹی سے ہی وہ چلانے لگی. اور تقریباً 3 سال بغیر نام کے, بغیر کسی رجسٹریشن کے, کوئی ادارہ نہیں تھا, بس میں خود ہی کام کر رہی تھی. اور ٹیچرز کو میں فیسیلیٹیٹ کرتی تھی, تھوڑی سیلری ان کو دے دیتی تھی, بچوں کو اسٹیشنری. تو یہ سلسلہ اللہ تعالیٰ نے خود ہی دل میں بھی ڈالا, اور مجھے لگا کہ اب گھر کی چیریٹی جو ہے وہ پراپر ہاتھوں میں جا رہی ہے اور کام ہو رہا ہے ایجوکیشن کے اوپر. کیا بات ہے. اور ایجوکیشن کے اوپر جب کام کرنا شروع کیا تو 19 سالوں میں کتنے اسکول تعمیر ہو چکے ہیں, اور ایجوکیشن کا سفر, بچوں کو تعلیم دینے کا سفر کیسا چل رہا ہے, اس حوالے سے بھی کچھ بتائیں. جب 5 اسکول بن گئے اس کے بعد تو پھر لوگ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا والی بات تھی, کیونکہ بہت سے لوگوں نے دیکھا, اوپن بھی ہماری کلاس چل رہی ہوتی تھی اور جو جگہوں پہ شفٹ ہو گئے وہ بھی چل رہی تھی. تو بہت سے لوگ کنیکٹ ہوئے, انہوں نے دیکھا کہ ایک ٹیچر پڑھا رہا ہے اور سڑک کے فٹ پاتھ پہ ہے یا جھگی میں ہے, لوگ آتے جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. تو بہت سے لوگ کنیکٹ ہوتے چلے گئے, اور اس طرح سے پھر جب ادارہ میرا رجسٹر بھی ہونے کا کچھ لوگوں نے مشورہ دیا تو وہ اللہ کی مہربانی سے سب کام آٹومیٹکلی ہوتے چلے گئے. ٹھیک ہے. اور میں نے بڑی دعا کی کہ یا اللہ مجھے اچھے ایسے ممبرز دے جو کہ میرے ساتھ اس کام میں معاون ہو, کیونکہ انسان ایک حد تک اپنی انرجی لگاتا ہے, اس کے بعد پھر اور لوگ آتے چلے جاتے ہیں. تو مجھے لگ رہا تھا کہ یہ میں تھک نہ جاؤں کہیں, اور پھر یہ تھک کے انسان چھوڑ دے تو وہ بھی اچھی بات نہیں ہے کہ بچے انتظار کرتے رہیں گے. میرے ہسبینڈ مجھے کہتے تھے کہ تم نے شوق میں کچھ دن کام کرنا ہے, پھر تم تھک جاؤ گی اور بچے ڈھونڈیں گے میڈم کہاں گئی, میڈم کہاں گئی. میں نے کہا نہیں, انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا. تو وہ مجھے ایکچولی انکریج کرتے تھے کہ تم کرتی رہنا. تو انہیں بھی اچھا لگتا تھا کہ یہ کام اچھا ہے, اور اس طرح ایجوکیشن پہ ہماری پوری فیملی اس میں بہت زیادہ انوالو ہے کہ ایجوکیشن پہ کام ہو, کیونکہ ایجوکیشن جو ہے نا یہ سب سے بڑی کامیابی کی سیڑھی ہے. بالکل, نو ڈاؤٹ. اور ہم ہمیشہ حکومتوں پر پوائنٹ آؤٹ کرتے رہتے ہیں کہ یہاں کام کرنے کی ضرورت ہے, وہاں کام کرنے کی ضرورت ہے, لیکن اگر ہم نہیں کرتے ہیں تو ہم اپنی کوشش نہیں کرتے ہیں کہ ہم اگر ایک انسان انفرادی طور پر کوشش کرنے لگے تو ہم پورے سسٹم کو تبدیل کر سکتے ہیں, بدل سکتے ہیں. عائشہ نجم صاحبہ, آپ کی طرف بڑھتی ہوں. سیکریٹری جنرل ڈور آف اویئرنیس ہیں آپ نے ڈور آف اویئرنیس کو کب جوائن کیا, کچھ بتائیں. جی, سب سے پہلے تو تھینک یو سو مچ نور اور ٹی وی ٹوڈے کا کہ آپ لوگوں نے ہمیں انوائٹ کیا یہاں پہ اس میسج کو پبلک کرنے کے لیے. اسی طرح جیسے ربا جی نے بھی بتایا کہ ہر ایک کے دل میں ہوتا ہے کہ کام کریں, اللہ کے لیے کریں, اور اپنے بزرگوں کے کار خیر کے لیے, اپنی دین دنیا سنوارنے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ نے یہ بڑا ہی اچھا ایک پلیٹ فارم مہیا کیا, اور یہ میرے بالکل نیبرنگ میں تھا. اور مجھے جب ربا جی سے میں ملی, مجھے ان کی ایک بات بہت ہی خوبصورت لگی. انہوں نے کہا کہ جب اللہ تعالیٰ پوچھیں گے کہ کیا کر کے آئے ہو, تو آپ کے پاس ایٹ لیسٹ یہ جواب ہو کہ میں نے اپنے حصے کی شمع روشن کی ہے. تو بس اسی کو دیکھتے ہوئے میں نے اس کو جوائن کیا, اور اٹ واز وین آئی جوائنڈ اٹ واز 2010. تو آلموسٹ 2010 سے میں ان کے ساتھ ہوں,
اور آپ تبھی کسی آرگنائزیشن کے ساتھ یا کسی انسان کے ساتھ جڑتے چلے جاتے ہیں اور پوری فیملی ساتھ اپنی انوالو کر لیتے ہیں جب آپ کے پاس ٹرسٹ ہوتا ہے، کیونکہ ٹرسٹ ہی ایک ایسی بنیادی چیز ہے جس کی وجہ سے پھر آپ انوالو ہوتے ہیں اور تن من دھن کے ساتھ آپ چلتے ہیں. بالکل جی. آپ کو بھی تقریباً 16 سال ہو چکے ہیں، ڈور آف اویئرنیس کو 19 سال ہو گئے ہیں، اور عائشہ نجم صاحبہ آپ کو ڈور آف اویئرنیس کی اس تحریک کو جوائن کیے تقریباً 16 سال ہو چکے ہیں. تو کیا کہتی ہیں، ایجوکیشن کے ساتھ ہم بڑی پوائنٹ آؤٹ کرتے ہیں کہ ایجوکیشن ہونی چاہیے، اور پھر ہم یہ بھی کوشش کرتے ہیں کہ ایجوکیشن کے ساتھ بچوں میں کوئی ہنر بھی ہونا چاہیے ان کی شخصیت کو نکھارنے کے لیے، تراشنے کے لیے. تو ڈور آف اویئرنیس نہ صرف ایجوکیشن پر کام کر رہا ہے بلکہ ہنر مند بھی بنا رہا ہے ہماری جوان نسل کو، ہماری نئی نسل کو، یوتھ کو. تو کیا کہنا چاہیں گی یہ ووکیشنل، عائشہ صاحبہ آپ بتائیں، ووکیشنل جو سیٹ اپ ہے اس میں کیا کیا کروایا جا رہا ہے؟ بیسکلی تو دیکھیں ہمارے پاس یہاں پہ ڈگریز لے کے آپ پھرتے رہیں تو اس طرح سے بچے باؤنڈ ہو جاتے ہیں، اسٹک ہو جاتے ہیں کہ ہم کوئی کام نہیں کریں گے، اور اگر جب تک ہمیں جاب نہیں ملتی تو ہم گھر میں ہیں اور ہم کچھ بھی نہیں کریں گے، ارننگ ہینڈ نہیں بنیں گے اور اپنی فیملی کو اپ گریڈ نہیں کریں گے. تو سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ تعلیم کے ساتھ ان کو ہنر سکھایا جائے. ہم نے اپنے سکولز میں اس چیز کو انکلکیٹ کیا ہے کہ ہم سٹارٹ سے ہی بیسک تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کو ووکیشنل کی تعلیم دینا شروع کر دیتے ہیں. ہوم اکنامکس کی بہت ساری چیزیں ہم نے اپنی ایجوکیشن میں ساتھ ہی شروع کر دی ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس آئی ٹی کی کلاسز ہیں الحمدللہ، میچ اپنے بچوں کو ہم سکھاتے ہیں. اسٹچنگ کی کلاسز ہیں، ان کے بہن بھائی جو بڑے، جو بھی ان کے والد بہن بھائی، وہ ہمارے کورسز ڈفرینٹ ہم کورسز کرواتے ہیں، جس طرح ریفریجریشن کا، ٹی وی ریپیئر کرنے کا، اے سیز کا، موبائل ریپیئرنگ کا. تو بہت سارے ہنر سکھائے جاتے ہیں، اور اس کے اوپر ہمارا بہت زیادہ فوکس ہے کہ پڑھا لکھا ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کو ہنر مند ہونا بہت ضروری ہے. اور بہت سے ہمارے پاس سکسیس سٹوریز ہیں الحمدللہ کہ جو اپنی فیملی کو کس طرح انہوں نے اپ گریڈ کیا، چیزوں کو سیکھا. اور بیوٹیشن کی کلاسز ہیں، ووکیشنل کی بہت سارے ہمارے پاس ماشاءاللہ سیگمنٹس ہیں جس میں لوگ کام کر رہے ہیں اور اپنی فیملی کو لے کے چل رہے ہیں، اور بہت زیادہ انہوں نے اپ گریڈ کیا ہے اپنی فیملی کو. بالکل جی. ہم نے جو ہمیشہ ڈور آف اویئرنیس کی کارکردگی دیکھی ہے وہ مطلب ہم اس لیے تعریف کرتے ہیں کیونکہ ایسے اداروں کو، ہمیں ایسے لوگوں کو، خاص طور پر ایسی شخصیات کو ہمیں سراہنے کی ضرورت ہے جو واقعی ایک ہماری سوسائٹی میں جہاں جہاں بگاڑ پیدا ہو رہا ہے، جہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایجوکیشن کی کمی ہے، جہاں ہم دیکھ رہے ہیں ہنرمند نہیں ہیں لوگ، اور ہنرمند نہ ہونے کی وجہ سے پھر بے روزگاری بھی بڑھتی ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈور آف اویئرنیس تمام سوشل ایشوز کو نہ صرف ٹچ کرنے کی کوشش کر رہا ہے بلکہ کامیاب ہو چکا ہے ہماری جوان نسل کو، ہمارے بچوں کو سمیٹنے میں، سنبھالنے میں. اور تھرفٹ شاپ بھی ایک آپ لوگوں کا ایک سیٹ اپ ہے، تو اس تھرفٹ شاپ کے حوالے سے بتائیے، اس میں کس طرح سے کام ہوتا ہے، کیا کیا جاتا ہے؟ روبا جی. جی بہت شکریہ. ایکچولی ہماری جو تھرفٹ شاپ ہے وہ ہمارے ایک ایسی پروجیکٹ کا پارٹ تھی. ہم نے سوچا کہ ہم ان غریبوں میں کچھ کپڑے اور اس طرح کی ضرورت کا سامان تقسیم کرتے رہیں گے ساتھ ساتھ. وہ ہم نے بانٹنا شروع کیا، لیکن وہاں پہ یہ دیکھا کہ ضرورت کے بغیر بھی لوگ، مفت کی چیز ہے تو وہ ضرورت کے بغیر بھی لے لیتے ہیں اور اس کے بعد اسے ضائع کر دیتے ہیں. اور ہماری اتنی ویلیویبل چیزیں ہوتی ہیں تو ہم ان کو دیتے ہیں اتنے شوق سے، اتنی خواہش سے، تاکہ ان کی زندگی میں آسانیاں آئیں. تو جب ہم نے اس طرح دیکھا کہ ان کی بے دردی سے وہ استعمال کریں اور بالکل بے وقت انہیں سمجھتے ہیں، تو پھر ہم نے تھوڑی سی پرائز پہ وہ چیزیں سیل کرنا شروع کی. لوگوں کی پرانی چیزیں ہوتی تھیں لیکن وہ ہمیں ڈونیٹ کرتے تھے. اس کے بعد ہم نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ان کو پرائز پہ ہم انہیں دیں گے، اگر جس کو چاہیے ہوگی تو وہ لے، اور جس کو نہیں چاہیے، سستی چیزیں ہوں گی. اس کا نام بھی تھرفٹ شاپ اسی لیے کہ وہ یوز چیزیں ہوتی ہیں، چاہے وہ گھر کا کوئی بھی سامان ہو. لوگ دیتے ہیں اپنے گھر کا فرنیچر دے دیتے ہیں، مشینری دے دیتے ہیں، کپڑے، جوتے، ہر چیز، الیکٹرانکس وغیرہ ہر چیز اس شاپ میں موجود ہے، اور کوئی بھی وہاں سے پرچیزنگ اب کر سکتا ہے. تو اس کا پرائس رکھنے کا یہ فائدہ ہو گیا کہ ہم پرانی چیزیں تو ہم لے لیتے ہیں، وہ ڈونیشن میں آ جاتی ہیں، لیکن صرف ضرورت مند اپنے مطابق وہ چیزیں خرید کے لے لیتے ہیں، اور ان کی افورڈیبلٹی کے مطابق ہی ہم ان کو وہ پرائسز ہم نے رکھی ہوتی ہیں تاکہ وہ آسانی سے خرید کے ان کو استعمال کر سکیں. پھر خریدی ہوئی چیز کی تو قدر آتی ہے کہ ہاں یہ ہم نے خریدی ہے، اس پہ ہم نے پیسے لگائے ہیں، چاہے تھوڑے ہی لگائے ہیں لیکن خرید کے لینا. اور ان کی عزت نفس بھی مجروح نہیں ہوتی. جو مفت چیزیں ہیں وہ بھی بہت زیادہ ان کی عزت نفس مجروح کرتی ہے کہ ہم اللہ کے نام پہ لے رہے ہیں. تو ہم ایک اکثر اوقات ہم نے دیکھا ہے کہ جب ہم کسی کو مفت چیز دیتے ہیں، یا تو پھر ہم گفٹ کریں،
اور اگر ہم مفت چیز دے رہے ہیں تو ایک عزت نفس اور انا مجروح ہونا، ایک اس کانسیپٹ کو، اس ایلیمنٹ کو بہت ہی مختصر طبقہ ہے جو اس کانسیپٹ کو سمجھتا ہے، اس چیز کو ویلیو دیتا ہے کہ جس طرح ہماری ایک عزت نفس ہے اسی طرح ایک نیکسٹ پرسن کی بھی ہے. تو ایک تھرفٹ شاپ میں جو ایک خوبصورت بات مجھے نظر آئی وہ یہ کہ ہم دوسرے کی ایک جو اندر کی ایک وہ ہوتی ہے، ایک سیٹسفیکشن ہوتی ہے، اس کو مینٹین رکھنے کے لیے تھرفٹ شاپ جیسا ایک کانسیپٹ بہت زبردست ہے، بہت خوبصورت ہے. اچھا، اب جب ہم ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں، اسکولس کی بات کرتے ہیں، پھر ووکیشنل سیٹ اپ کی بات کرتے ہیں، پھر تھرفٹ شاپ کی بات کرتے ہیں، تو ہمیں بتائیے جو لوگ، کیونکہ ماہ رمضان ہے اور جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کے اس نیک کام میں، اس نیک عمل کا ایک حصہ بننا چاہتے ہیں، وہ لوگ کیا ہم نے ڈونیشن کو صرف محدود کر دیتے ہیں رقم کے ساتھ، ایک اماؤنٹ کے ساتھ؟ آپ کیا کہتی ہیں کس طرح سے ڈونیٹ کیا جا سکتا ہے، ڈور آف اویئرنیس کو سپورٹ کیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل، سپورٹ کرنے کے کئی طریقے ہیں، کیونکہ جب ایک ادارہ بنتا ہے تو اس کو ہر طرح کی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اس میں آئیڈیاز بھی چاہیے ہوتے ہیں، لوگوں کا اپنا فزیکل ٹائم بھی چاہیے ہوتا ہے، ٹائم کی بھی زکوٰۃ ہوتی ہے. بالکل. بہت سے ہمارے والنٹیئرز ہیں جو آ کے ٹائم دیتے ہیں، ہمارے اسکولوں میں مختلف ایکٹیویٹیز وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں، بچوں کے اوپر کام کرتے ہیں. بعض سائیکو تھراپسٹ ہیں، وہ بھی ہمارے نیڈ ہوتی ہے کہ بچوں کی کوئی اس طرح کی نیڈ ہے کہ وہ انہیں سپورٹ چاہیے، فزیکل نہیں تو مینٹل سپورٹ چاہیے ہوتی ہے انہیں. اور پھر کیریئر کاؤنسلرز ہوتے ہیں، وہ بھی آ کے ہمارے بچوں کی کاؤنسلنگ کرتے ہیں اور ان سے دیکھتے ہیں کہ ان کے کیریئر کاؤنسلنگ کے لیے ان کی پرسنالٹی کا کون سا ٹریٹ ہے تو کہ وہ اس کے مطابق ان کو گائیڈ کر سکے. تو اس طرح کے بھی فائنینشیل سپورٹ تو ایک بہت بڑی سپورٹ ہے. اس کے ساتھ ہم بہت سا سٹاف ہائر کر لیتے ہیں اور ہمارا پورا ادارہ چل ہی ہائرڈ سٹاف کے اوپر رہا ہے، یعنی پیڈ سٹاف ہوتا ہے. والنٹیئرز ہم ویلیو ایڈ ضرور کرتے ہیں، لیکن جو والنٹیئرز ہیں وہ ادارے چلانے کے لیے جو ریگولر ٹائمنگ دینا ہے اور اس طرح سے وہ والنٹیئرز کے لیے سم ٹائمز پاسبل نہیں ہوتا، ان کی پرائیورٹیز ڈفرینٹ ہوتی ہیں. تو اس لیے پیڈ سٹاف کے لیے فائنینشیل اسسٹنس بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے. اور اچھی پلیس پہ اگر ہم کوئی رینٹڈ جگہوں پہ بھی ہمارے اسکول چل رہے ہیں تو وہ رینٹڈ جگہ بھی پیسوں سے ہی آتی ہے. بہت سے ہمارے اسکول فری جگہوں پہ بھی چل رہے ہیں، کچھ لوگوں نے اپنے گھر ڈونیٹ کیے ہوئے ہیں، کچھ لوگ اپنے ویسینٹیز کو ہمیں یوز کرنے کی اجازت دے رہے ہوتے ہیں، آفس اپنا یوز کرنے کی اجازت دے رہے ہوتے ہیں. لیکن ہمارے جتنی رینٹڈ جگہ ہیں ان کو رینٹ پے کر کے ہی ہمیں، تو فائنینشیل سپورٹ جو ہے نا وہ سب سے ٹاپ پرائیورٹی پہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن جو ٹائم ہے، لوگوں کی اسکلز ہیں، وہ بھی ہمارے لیے بہت ویلیویبل ہے. تو ہر طرح سے سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. بالکل جی. اور ڈونیشن کے حوالے سے ہم بات کریں تو کیونکہ رمضان کا مہینہ ہے، رمضان کے مہینے میں ہمارے جو ایک مسلمان کا جو ایک ڈونیشن کا ایک سٹیمنا ہوتا ہے وہ زیادہ بوسٹ ہوا ہوتا ہے. ہماری خواہش ہوتی ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس بابرکت مہینے میں اپنے رب کو کچھ نہ کچھ کر کے بس منا لیں. تو ڈونیشن کے حوالے سے لوگوں کا بڑا ہاتھ کھلا ہوا ہوتا ہے. تو کوئی ایک ایسا واقعہ جو آپ عائشہ صاحبہ یا روبہ صاحبہ آپ ڈسکس کرنا چاہیں جو ڈونیشن سے ریلیٹڈ ہمارے دیکھنے والوں کے لیے ایک بڑا ہی بوسٹر ثابت ہو کہ ایسے لوگ اتنی ڈونیشن کر جاتے ہیں، کیا بتائیں گی؟ جی بالکل. میں سب سے پہلے تو اپنی موٹیویشن کی بات کرنا چاہوں گی، کیونکہ جب مجھے یہ موٹیویشن ہوئی کہ اللہ کی راہ میں ہم اپنی پسندیدہ چیز جب دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس کو قبول کرتے ہیں. تو پسندیدہ چیز میں نے یہی سوچا کہ میری پسندیدہ چیز تو میری جویلری ہے اور میری اپنی ملکیت ہے، تو میں نے اللہ کی راہ میں سب سے پہلے وہ دی. اور اس وقت میرا ادارہ نہیں بنا تھا، میں نے ایک اور ادارے کو دی جو ایجوکیشن پہ کام کرتے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں یہ موٹیویشن اللہ کی مہربانی سے آتی ہے. اور ایجوکیشن جو ہے یہ صدقہ جاریہ میں سب سے ٹاپ پرائیورٹی کی چیز ہے کہ اللہ تعالیٰ اس صدقہ جاریہ کو بعد میں بھی، ہمارے جانے کے بعد بھی وہ جاری رہتا ہے، وہ ایجوکیشن ہے. تو اس میں جو ڈونیشن ہے وہ بہت سے لوگ ماشاءاللہ دیتے ہیں پیورٹی کے ساتھ، اس میں کم زیادہ کی کوئی قید نہیں ہے. لیکن ایجوکیشن سب سے بڑا صدقہ جاریہ ہے. میں سمجھتی ہوں اگر ہم نے دینا ہے تو اپنے پوری قوم کو ایجوکیٹ کرنے کی کوشش کریں. جہاں ایجوکیشن چلی جاتی ہے وہاں پہ ترقی چلی جاتی ہے. بالکل، بہت خوب. اور مزید ہم ڈونیشن پر بات کرنا چاہیں گے. عائشہ صاحبہ آپ سے بھی ہم اسی موضوع پر ڈسکشن کریں گے، لیکن فی الوقت ہوا جاتا ہے ایک شارٹ بریک کا. تو شارٹ بریک کی طرف بڑھتے ہیں. اسٹے ود اس، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہیں چیئر پرسن ڈور آف اویئرنیس روبہ ہمایوں صاحبہ
और दूसरी जानिब सेक्रेटरी जनरल डोर ऑफ अवेयरनेस आयशा नजम साहिबा। हम बात कर रहे हैं आज इस अदारे की खदमात की, किन किन तरह से, किन किन तरीकों से डोर ऑफ अवेयरनेस हमारी सोसाइटी को हेल्प आउट कर रहा है। और थैंक यू सो मच वंस अगेन। अपने दोनों मेहमानों का एक बार फिर शुक्रिया अदा करूंगी, ना सिर्फ इसलिए कि आपने हमारे लिए वक्त निकाला, बल्कि इसलिए कि आप लोगों की इन कोशिशों ने हमारी सोसाइटी में बड़ा निखार पैदा कर दिया जी। और अल्लाह ताला भी आपसे राजी हो और आपको खैर दे, खैर से नवाजे। आयशा साहिबा, मैं आपसे मुखातिब होना चाहूंगी, मोटिवेशन का और डोनेशन का कोई ऐसा वाकया जो आपको लगा हो, जो आज भी याद हो कि हाँ, इस डोनेशन के वाकया ने मुझे बहुत मोटिवेट किया था। बिल्कुल नूर जी, मैं एक दफ़ा ऑफिस गई, हेड ऑफिस आई, तो मैंने देखा कि रुबा बैठी हुई अपने ऑफिस में, शी वाज वेरी अपसेट और वो रो रही हैं। मैंने पूछा, रुबा ऑल वेल, आप क्यों रो रही हैं? तो कहती हैं कि हमारा बिल्कुल सेंटर 2 जो है वो हमारे हेड ऑफिस, बच्चे वहाँ पे हेड ऑफिस के अंदर ही था, ये सेंटर 2 के बच्चे वहाँ आते थे, पढ़ते थे। अच्छा। और बिल्कुल बस्ती बिल्कुल करीब है जहाँ से हमारे वो स्टूडेंट्स आते हैं। तो कहती हैं कि मेरे जो सेंटर 2 की बच्ची है एक, और वो नमूनिया उसको हो गया सर्दी की वजह से, कपड़े ना होने की वजह से, सर्दियों के गर्म कपड़ों की कमी की वजह से वो बच्ची को नमूनिया हुआ और शी डाइड। तो रुबा इतनी ज़्यादा बिलक बिलक के रो रही थी बच्चों की तरह। उन्होंने कहा कि हम अपने घर में ज़रूरत की जो एक्स्ट्रा हमारी चीज़ें हैं वो हम नहीं निकालते और उनको रिटेन रखते हैं, साल हर साल वो पड़ी रहती हैं, तो हम क्यों नहीं निकालते? तो तब थ्रिफ्ट शॉप का आगाज हुआ। रुबा ने सबको कहा कि दिल खोल के अपने घर की अपनी कबर्ड्स खाली करें, अपने गर्म कपड़े, स्वेटर्स, रजाइयाँ निकालें, और इन यहाँ पे बहुत ज़रूरत है। तो मैं आप सबसे भी ये रिक्वेस्ट करूँगी कि अपने घर की जो चीज़ें हमें लगता है ना कि हम नेक्स्ट ईयर यूज़ कर लेंगे, हमें अभी ज़रूरत है, हम बाद में इसको पहन लेंगे, वो हमें नहीं चाहिए होती। तो प्लीज़, ये ज़कात का, अपने रमज़ान का महीना है और ये अल्लाह ताला को मनाने का महीना है, बहुत खूबसूरत इबादत का महीना है। तो सबसे प्यारी इबादत यही है कि जो हम कार खैर कर दें। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना तो अतात के लिए कुछ कम न थे करो बयां। तो हमारा सबका ये फ़र्ज़ है कि हम अपनी चीज़ें अपने प्यारे बहन भाई, हमारे जो साथी इर्द गिर्द वाले हैं जिनसे हम बिल्कुल बेखबर होते हैं, इनको निकालें, इनको डोनेट करें। डोनेशन इन काइंड के लिए हमारी ये थ्रिफ्ट शॉप है, इसमें आप हर चीज़ जो आपकी ज़रूरत से ज़ायद है हमें दें। हमारे इदारे में से लोग आके, जो हमारा पूरा स्टाफ है, आपके घर से, आपके फुट स्टेप से आके उठा के ले जाते हैं। और हमारे इदारे में इसके इन ही सारी चीज़ों को यूटिलाइज करके हमारे माशाल्लाह स्कूल्स चल रहे हैं। हमारे सस्टेनेबिलिटी है प्रोजेक्ट्स की, थ्रिफ्ट शॉप की वजह से। तो ये आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस महीने में अपनी ज़कात, अपनी डोनेशन, अपनी इन काइंड आप लोग जो डोनेट करना चाहते हैं वो दें। हमारी वेबसाइट को विजिट करें। डोर ऑफ अवेयरनेस की हमारा जो हेड ऑफिस है वो यहाँ पे मॉडल टाउन में है, 105/4 मॉडल टाउन, जे ब्लॉक। तो प्लीज़ इसको विजिट करें, और जिस तरह से भी इस कार्य खैर में आप साथ देना चाहते हैं ज़रूर करें इसको। बिल्कुल जी, ये एक ऐसा सफ़र है जिसकी मुझे लगता है कि कोई, हम ये कह सकते हैं कि मंजिल कोई नहीं है, तो ये हरगिज़ गलत होगा। इसकी मंजिल है, लेकिन मंजिल इतनी दूर है और हर कदम पे लगेगा कि आपने अपनी मंजिल हासिल कर ली है। लेकिन जितना आप सफ़र करते चले जाएंगे, आपके अंदर एक नई भूख पैदा होती चली जाएगी कि आप इस सफ़र को कंटिन्यू रखो। इस सफ़र में ही आपको इतना सुकून, इतनी राहत मिलने लगेगी कि आपको इस सफ़र की थकान महसूस ही नहीं होगी। क्योंकि हमारे सामने एक चलती फिरती मिसाल डॉक्टर रूबा हुमायूं साहिबा हैं, आयशा नजम साहिबा हैं, जो कई सालों से इन्होंने इस एक जर्नी को जारी रखा हुआ है। तो रूबा साहिबा, आप डोनेशन के हवाले से देखने वालों को एक मैसेज दे दें तो बेहतर होगा। जी बिल्कुल, इसमें हमारी वेबसाइट पे जाएं, और डोर ऑफ अवेयरनेस की वेबसाइट है www.doorofawareness.com। जब वेबसाइट पे जाएंगे तो वहाँ लिंक दिए हुए हैं डोनेशन के, तो आप वहाँ पे अपने डोनेशन के लिंक को क्लिक करें। जितना अमाउंट आप सेंड करना चाहते हैं वो हमारे बैंक अकाउंट में आ जाएगा। उसमें तो ये कैश डोनेशन है। फिर लोकल जो पाकिस्तानी हैं वो जैज़ कैश वगैरह भी यूज़ करके हमें डोनेशन दे सकते हैं। उसका नंबर भी स्क्रीन पे आप चलता हुआ देख लेंगे। और इसके अलावा अगर आप पर्सनली हेड ऑफिस आके मॉडल टाउन जे ब्लॉक में 105/4 में अगर आप आके भी देखना चाहें और देना चाहें, सीइंग इज़ बिलीविंग। समटाइम्स आप आके देखते हैं तो आपको यकीन आता है कि कितने
माशाल्लाह डेडिकेशन से पूरी टीम काम कर रही है और बिल्कुल हमारे सारे मेंबर्स इतने मोटिवेटेड और इतने ज़्यादा पैशनेट हैं कि हम ये काम कर रहे हैं और ये हम अल्लाह को राज़ी करने के लिए कर रहे हैं। देखिए जॉब्स तो लोग कहीं पे भी कर लेते हैं, लेकिन जो यहाँ पे सेटिस्फेक्शन उन्हें मिलती है कि हम काम कर रहे हैं और हमारे काम को अल्लाह ताला की राह में हम खर्च भी कर रहे हैं अपनी एनर्जीज। तो ये चीज़ें स्कूलों में आप आके विजिट करें। स्कूलों में जो बच्चे हमारे पास पढ़ रहे हैं वो किस बैकग्राउंड से आ रहे हैं और वो आके जब पढ़ते हैं और उनके अंदर कितना माशाल्लाह चेंज नज़र आता है, तो ये चीज़ें आपको देखने से आप बहुत सेटिस्फेक्शन भी होगी और यकीनन इस सिस्टम का पार्ट बनना चाहेंगे आप। बिल्कुल जी। ना सिर्फ डोर ऑफ अवेयरनेस एजुकेशन के ऊपर काम कर रहा है, ना सिर्फ हुनरमंदी के ऊपर काम कर रहा है, ना सिर्फ ये थ्रिफ्ट शॉप के जरिए ना जाने कितने सिस्टम्स चला रहा है, बल्कि हम डोर ऑफ अवेयरनेस से इतना मुतासर हो रहे हैं क्योंकि हम सोचते हैं कोई एक ऐसा फलाही अदारा हो जो एजुकेशन के ऊपर काम करे। हमें नजर आता है डोर ऑफ अवेयरनेस। हम चाहते हैं कोई एक ऐसा अदारा हो जो हमारी आवाम को हुनरमंद बनाए और फिर जो एक अनएम्प्लॉयमेंट है उसमें कमी हो, तो हमें एक वही अदारा नजर आता है डोर ऑफ अवेयरनेस। फिर डोर ऑफ अवेयरनेस एक ऐसा काम भी कर रहा है जो ना सिर्फ हमें दुनियावी तौर पर एक सेटिस्फेक्शन दे रहा है, बल्कि हमारे दीन में बहुत ज्यादा सबक दिया गया है, हमें कदम कदम पर सिखाया गया है, बताया गया है। मुख्तलिफ हमारे प्रॉफिट्स की स्टोरीज में हमने सीखा है कि निकाह को आसान कैसे बनाया जाए। डोर ऑफ अवेयरनेस निकाह को आसान बना रहा है। डोर ऑफ अवेयरनेस निकाह को आम करने में हमें हेल्प आउट कर रहा है। किस तरह से कर रहा है कि इनका एक सेटअप है मैच मेकिंग भी। अच्छा, मैच मेकिंग हो जाना चले ठीक है, नफ है। बहुत सारी लड़कियां घरों में बैठी हैं, रिश्ते भी हो चुके हैं, लेकिन रुखसती नहीं हो पा रही है क्योंकि शादी के वसाइल अफोर्ड नहीं कर पाते हैं पेरेंट्स। तो ना सिर्फ डोर ऑफ अवेयरनेस जैसा अदारा मैच मेकिंग कर रहा है, बल्कि उसके साथ एक मैस वेडिंग, इज्तमाई शादियों का भी एक अमल कर रहा है। तो रूबा साहिबा चेयरपर्सन है आप, और एक आपने एजुकेशन से स्टार्ट किया, फिर आपने मतलब खाना बनाना और फिर बच्चों को खिलाना और फिर उनको एजुकेट करना। ये सफ़र कहाँ से शुरू हुआ और आप कहाँ तक ले गई हैं? और ये मैच मेकिंग के हवाले से बताइए, मैच मेकिंग का आगाज कब किया और अब तक कितने जोड़ों को आप माशाल्लाह निकाह के बंधन में बांध चुके हैं आप लोग डोर ऑफ अवेयरनेस के जरिए? जी बहुत शुक्रिया। एक्चुअली ये जो मैच मेकिंग है ये गरीबों वाला प्रोजेक्ट नहीं है, ये वेल ऑफ और खाते पीते पढ़े लिखे घरानों के बच्चों के रिश्तों का काम है, जो कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहे हैं। एक्चुअली ये भी आजकल बहुत बड़ा बिजनेस बना हुआ है, लोगों ने दुकानें खोली हुई हैं, अपने नंबर सर्कुलेट किए हुए हैं, अखबारों में भी देते हैं कि हम रिश्ता करवाते हैं, और अगर साथ लिखा हो फीस भी लीला कराते हैं तो वो कहते हैं जी थोड़ा कुछ पैसे तो आपको देने ही पड़ेंगे, रजिस्ट्रेशन तो करवा लें, और इस तरीके से वो लोगों से पैसे बटोरते रहते हैं। जबकि डोर ऑफ अवेयरनेस ने इस काम को 100% फ्री, ना तो पहले हम कोई फीस लेते हैं, ना बाद में लेते हैं, और ना इस जुमरे में किसी किस्म के पैसे इन्वॉल्व हैं। हमारे माशाल्लाह 60 से ज़्यादा वॉलंटियर्स हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट काम कर रहे हैं, और हेड ऑफिस हमारा जो है वो इसका मेन डाटा, वेबसाइट और इसके ग्रुप्स वगैरह सब कुछ वो रन करता है यहाँ से। सेंटर मतलब एक सेंट्रल मेन पॉइंट है हमारा कि जिससे हम ये सारे मैनेज करते हैं, रिश्ते वगैरह करवाना, और लोगों के गेट टुगेदर्स भी हम करते हैं। उसमें ये होता है कि हम जैसे मुख्तलिफ फैमिलीज़ को बुला लेते हैं, 100 फैमिलीज़ आ गई, हम उनके फॉर्म फिल करा के उनकी आपस में मैचिंग करवा के उनकी मीटिंग भी करा देते हैं, और ये फैमिलीज़ के साथ होता है। यानी लड़का लड़की की मीटिंग हम नहीं करा रहे होते, हम बल्कि फैमिलीज़ को बुलाते हैं ताकि दोनों फैमिलीज़ एक दूसरे से मिलें, और उसके बाद फिर जिनको आपस में एक दूसरे के साथ मैचिंग फील होती है वो बाद में अपने नंबर एक्सचेंज करके घरों में भी जाके मिल लेते हैं। इस तरीके से हमारे तकरीबन 18,000 से ज़्यादा रिश्ते फाइनल हो चुके हैं माशाल्लाह, और जिसमें हमने 0 फीस पे काम किया है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सारी टीम बहुत पैशनेट है, 100% फ्री काम करती है। अगर कोई पैसे लेने वाला हमारे ग्रुपों में एंटर होके हमारे बिहाफ पे कोई पैसे ले, हम 1 सेकंड में उसे ग्रुप से निकाल देते हैं। तो ये चीज़ें बड़ी स्मूथली और बहुत शफाफ तरीके से हमारा ये सिस्टम चल रहा है। जबरदस्त जबरदस्त। आयशा साहिबा क्या बताएंगी, मैच मेकिंग को मतलब आप लोगों ने इतना आसान बना दिया है, आजकल तो इतना कारोबार कर रही हैं खवातीन, मर्द हजरात भी इसमें शामिल हो गए हैं और जेबें गर्म कर रहे हैं, और डोर ऑफ अवेयरनेस है कि मतलब मैच मेकिंग का काम भी बगैर किसी पैसे के लालच के करवा रहे हैं। क्या अंदर पैशन है आप लोगों की, क्या सोच है, क्या जज्बा है? बेसिकली रुबा का मोटो इसमें ये है, हमारा हदिया सिर्फ दुआ, और अल्लाह की रजा के लिए ये काम किया जा रहा है। जिस तरह अभी रुबा जी ने बताया आपको कि इतने ज़्यादा
मैट्रिमोनियल सर्विसेज के नाम पे खुले हुए हैं, ऑफिसेज और खुले हुए स्कैम्स हैं, भी हो रहे हैं, स्कैम्स हैं, डमी रिश्ते दिखाते हैं, और जब बिल्कुल। एक दफा रजिस्ट्रेशन के नाम पे लाखों रुपया ले लेते हैं, उसके बाद फोन ऑफ कर देते हैं और आपको रिश्ते नहीं दिखाते। ये डेफिनेटली अल्लाह ताला का हुक्म है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है निकाह करना। पेरेंट्स इतने इस वजह से डिसहार्टन्ड होते हैं, उनकी नींदें हराम हुई होती हैं, और डेफिनेटली जब आप रिश्ता हो जाता है डोर ऑफ अवेयरनेस के थ्रू, तो हम सब इतना अच्छा फील करते हैं और लोगों की तरफ से इतनी दुआएं आती हैं, और हमें बहुत लोगों ने ये मशवरा दिया है कि आप इस प्रोजेक्ट के थ्रू क्यों नहीं पैसे कमाते, आप यहाँ पे कुछ ना कुछ आप सर्विसेज जो उनको दे रहे हैं तो आप कुछ चार्ज करें, और इसी वजह से आपके स्कूल्स चलें साथ। लेकिन फिर वही बात है कि हर काम आप सिर्फ दुनिया के लिए नहीं करते, आप कुछ काम अल्लाह के लिए करते हैं, और फिर अल्लाह ताला आपको पता नहीं किस किस तरह से नवाज रहे होते हैं। अभी जिस तरह रुबा जी ने बताया, माशाल्लाह मैं सलूट करूंगी हमारे सब वॉलंटियर्स को जो मैच मेकिंग डिपार्टमेंट है। आप देखें कि वो दिन रात करके फोन कॉल्स खुद करते हैं, अपने बजट पे, अपने टाइम पे अपनी एनर्जीज लगाते हैं और लोगों को फैसिलिटेट कर रहे हैं, और इतने माशाल्लाह रिश्ते हो रहे हैं, क्योंकि बहुत लोग हैं जो रिश्ता होने के बावजूद हमें नहीं बताते कि रिश्ता हो गया है। तो ये तो 18,000 कोई फिगर नहीं है, बेसिकली मुझे लगता है 50,000 भी कोई फिगर नहीं है, मोर देन 50,000 रिश्ते भी तक हो चुके होंगे, क्योंकि हमारा डेफिनेटली हम उनको ये नहीं कहते कि आप आए और हमें शुक्रिया करें, वो हमें बाद में पता लगता है कि जी हमारे पहले बच्चे का भी हो गया था, अब हम दूसरे या तीसरे बच्चे के लिए दोबारा आपके पास आए हुए हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब अल्लाह के लिए काम कर रहे हैं तो आप पूरे दिल से करते हैं और प्यार से करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह डोर ऑफ अवेयरनेस इस काम के अंदर भी बहुत ज्यादा अल्हम्दुलिल्लाह इस प्लेटफॉर्म पे भी काम कर रहे हैं। बिल्कुल, हम हमारे डोर ऑफ अवेयरनेस के इतने प्रोजेक्ट्स हैं, इतने काम हैं कि हमारा वक्त कम पड़ गया है प्रोग्राम का, लेकिन डोर ऑफ अवेयरनेस की जो एक हमने कहा था काबिलियत है, कारकर्दगी है, उस पर हम बात नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि माशाल्लाह इतना आप लोगों ने स्प्रेड कर दिया इस चीज को। लेकिन हम फाइनल बात करना चाहेंगे मैस वेडिंग के ऊपर, इज्तमाई शादियों के ऊपर। रूबा जी क्या बताएंगी, इज्तमाई शादियां किस तरह से करवाई जाती हैं डोर ऑफ अवेयरनेस में? जी बिल्कुल, इज्तिमाई शादियों का मकसद ये है कि वो गरीब बच्चियां जो घर के हालात की वजह से रुखसत नहीं हो पा रही, ऐसे पेरेंट्स बेचारे बहुत ज़्यादा अंडर प्रिविलेज लोग जो कि अपनी बच्चियों को रुखसत करने के लिए दूसरों की तरफ देख रहे होते हैं, तो हम उनकी एप्लीकेशंस लेते हैं और अपने डाटा को चेक कर लेते हैं कि ये वाकई जेन्युइन है, तो फिर उसके बाद उनको हम सामान भी देते हैं, उनके मेहमानों को खाना खिला के उन्हें रुखसत भी करते हैं, दुल्हने बना के दूल्हा को भी ड्रेस देते हैं, दुल्हनों को भी देते हैं। और इस तरह से हमने तकरीबन हर साल हमारी एक बड़ी इज्तिमाई शादियों का सिलसिला होता है, जो कि हमारे सारे मेंबर्स भी अटेंड करते हैं और बाराती बन के उनके साथ पूरा एक अच्छा सा एक माहौल बना होता है। दुल्हनें तैयार होती हैं, हमारी वॉलंटियर्स उनको तैयार करती हैं। इस तरीके से जब हम दुल्हनों को रुखसत करते हैं तो हमें पता नहीं है कि उनकी दुआएं कहाँ तक अर्श पे जाती हैं, और हम सब के लिए वो कितना एक बाइसे रहमत बनते हैं वो लोग। तो उनकी बच्चियां रुखसत हो जाती हैं, उनकी दुआएं हमें मिल जाती हैं। तो ये इवेंट जो होता है, ये बड़ा सबने बड़े दिल से हमेशा इसमें पार्टिसिपेट किया, और मैं समझती हूँ कि ये चीज़ें बहुत आम होनी चाहिए। जैसे रिश्ता सर्विस हमारी एलीट क्लास के लिए, पढ़े लिखे घरानों के लिए, तो ये गरीबों के लिए रिश्ते तो वो कर लेते हैं, लेकिन बच्ची को रुखसत करने के लिए वो बैठे होते हैं। तो ये सब काम जो है शादी को आसान बनाने के लिए, बिल्कुल निकाह को आम बनाने के लिए, क्योंकि हमारे माशरे में बड़ा सारा बिगाड़ पैदा होता है जब हम देखते हैं निकाह डिले होता है, और हम हर उस काम पर डोर ऑफ अवेयरनेस को काम करता देख रहे हैं, जिस कॉज से हम देखते हैं कि सोसाइटी में कहीं ना कहीं बिगाड़ या तोड़ फोड़ हो रही है, वहाँ डोर ऑफ अवेयरनेस काम कर रही है। चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो निकाह को आम करना हो, चाहे वो शादी का डिले होना हो, तो डोर ऑफ अवेयरनेस इज्तमाई शादियों के जरिए भी लोगों की जिंदगी को आसान बना रहा है। रूबा जी, आयशा जी, फाइनल मैसेज डोनेशन के हवाले से क्या देना चाहेंगी? मेरा ख्याल है कि इतना कुछ सुनने के बाद अभी भी कुछ प्रोजेक्ट्स हैं जो मैं जल्दी से गो थ्रू कर देती हूँ। इंटर्नशिप प्रोजेक्ट्स भी हैं, जो बच्चे आते हैं अच्छे स्कूल्स के, वो हमारे साथ इंटर्नशिप्स करते हैं। रजाई क्विल्ट डिस्ट्रीब्यूशन प्रोजेक्ट है, गोश्त डिस्ट्रीब्यूशन, राशन डिस्ट्रीब्यूशन, जैसा ईद है इंशाल्लाह तो वो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे अपने उन्हीं बच्चों में जो नहीं अफोर्ड कर सकते। अभी जिस तरह ज़लज़ला है, सैलाब आता है, तो डोर ऑफ अवेयरनेस वहाँ पे भी काम करता है। तो जहाँ पे तकलीफ होती है, परेशानी होती है, डोर ऑफ अवेयरनेस कोशिश करता है कि वहाँ पे हम मौजूद हों, और जितना भी हम कंट्रीब्यूट कर सकते हैं सोसाइटी में उतना हम करें। तो आप सबसे यही गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि दिल खोल के अपने ज़कात, खैरात, अतियात डोर ऑफ अवेयरनेस को दें, ताकि हम सब मिल के
افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ. تو ہم مل کے اس کام کو آگے بڑھائیں تاکہ ہم سرخرو ہو سکیں اللہ کی بارگاہ میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بہترین امتی ہونے کا حق ادا کریں. کیا بات ہے، بہت خوب، زبردست. عائشہ جی، روبا جی کیا کہیں گی؟ فائنل ہمارے پاس ٹائم ختم ہوا جاتا ہے، فائنل میسج کیا دینا چاہیں گی؟ جی بالکل، میرا بھی یہی میسج ہے کہ ہمیں اپنا ہی نہیں سوچتے رہنا چاہیے، ہمیں اپنی قوم کا، جس سے ہم نے بہت کچھ لیا ہے اپنے پاکستان سے، اسے پے بیک بھی کرنا ہے. اور اس کے لیے ہمیں آج سے اور جتنا بھی ہم افورڈ کرتے ہیں، ضروری نہیں ہے کہ آپ یہ انتظار کریں کہ میرے پاس لاکھوں ہوں گے تو میں اس میں سے ہزاروں نکالوں. آپ کے پاس جتنا بھی ہے اس میں سے آپ اللہ کی راہ میں خرچ کریں. اور جب اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اگر میں بات کروں کہ قرآن میں کیا ہے، تو وہ کہا گیا کہ اپنی ضرورت سے زیادہ جو ہے وہ اللہ کی راہ میں دے دو. تو میں سمجھتی ہوں ہمیں ضرورت کا رکھ کے اگر اللہ کی راہ میں دے دیں تو پھر کوئی بھوکا نہیں سوئے گا اور کوئی سردی سے نہیں مرے گا. اور یہ جو تعلیم کا سلسلہ ہے یہ کہیں رکے گا نہیں. تو لوگ اپنے تمام ضروریات پوری کر سکتے ہیں، باقیوں کی ضروریات کا خیال کریں. اور اپنی ذات سے ہمیں باہر نکلنا ہوگا اور اللہ کے لیے بھی کچھ کام کرنا ہوگا، اپنی زندگی میں اپنے صدقہ جاریہ کے لیے کچھ کرنا ہوگا. بالکل جی، بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ ونس اگین روبا ہمایوں صاحبہ، عائشہ نجم صاحبہ، آپ دونوں کی قیمتی وقت کا، اور قیمتی وقت کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے ہماری سوسائٹی کے لیے جو کام کیا ہے اس پر ہم ہاتھ اٹھا کر آپ کو دعائیں بھی دیتے ہیں، اور آپ دونوں کو سیلیوٹ بھی پیش کرتے ہیں. ڈور آف اویئرنیس کی جو پوری ایک ٹیم ہے، ان کے لیے ہزاروں کروڑوں لاکھوں دلوں سے دعائیں تو نکلتی ہی ہوں گی، لیکن ان دعاؤں میں آپ اپنا بھی اگر ایک حصہ رکھوانا چاہتے ہیں تو آپ ڈور آف اویئرنیس کو ڈونیٹ کر سکتے ہیں، اور ڈونیشن سے آپ اپنے لیے بھی وہ کام کر سکتے ہیں جو ہم آج دنیا میں ہیں. ہمیں بڑے سارے لوگ فون کرتے ہیں، ہمیں یاد رکھتے ہیں، لیکن جب ہم اس دنیا سے چلے جائیں گے، رخصت ہو جائیں گے، تو پھر ہمارے کیے ہوئے تمام وہ اعمال ہمیں سپورٹ کریں گے، اس جہان میں بھی سپورٹ کریں گے. یہاں تو ہمیں سپورٹ کریں گے ہی، لیکن اس دنیا میں بھی ہمیں سپورٹ کریں گے. تو وہاں تک سپورٹ کے لیے آج آپ ڈونیشن کریں، زیادہ سے زیادہ عطیات اور اپنی زکوٰۃ اور صدقات کو دینے کے لیے ڈور آف اویئرنیس کا انتخاب کریں، کیونکہ وہ ادارہ ہے جس پر آپ اعتماد کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ہماری بات پر یقین نہیں ہے تو آپ ان کا دفتر بھی وزٹ کر سکتے ہیں. تو اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے. اپنی ہوسٹ نور امان اللہ کو پروگرام سوشل ٹاک سے دیجیے اجازت. دوبارہ حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.